अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, ये है हमारी उर्दू की वर्कबुक हिफ्ज़ का लेवल ई, हिफ्ज़ लेवल ई वर्कबुक उर्दू। आज हम करेंगे अपनी उर्दू की वर्कबुक की दोहराई। वर्कबुक के सफ़ा नंबर 3 पे हमें मनसूबाबंदी दी गई है। लेवल ई पहली शिशमाई। यहाँ पर हमें पीरियड नंबर 1 से लेकर 15 तक दिया गया है और आगे हमें रोज़ाना का काम जैसे डायरी दी गई है। पीरियड नंबर 1 से लेकर 13 तक हम अपनी क्लास में मुकम्मल कर चुके हैं। आगे 14 और 15 जो हैं वो दोहराई और आपका पेपर था। दोहराई हम क्लास में नहीं कर पाए, जो कि अब हम अपने ऑनलाइन लेक्चर्स में करेंगे। आज हम अपना ऑनलाइन फर्स्ट लेक्चर लेने जा रहे हैं, जिसमें हम अपनी दोहराई स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसमें हम पीरियड नंबर 1, 2, पीरियड नंबर 3 और इसके साथ हम अपना पीरियड नंबर 9 की दोहराई करेंगे। सबक नंबर 1 अल्लाह की तलवार, इसकी पढ़ाई, मुश्किल अल्फाज के मानी और तमाम मश्की सवालात हल करेंगे और ग्रामर दरख्वास्त फ़ीस माफ़ी की करेंगे और उसके साथ हम अपनी कहानी करेंगे, जो कि वर्कबुक के 26-27 सफ़ा पर दी गई है। जी तो बच्चों, हमारी वर्कबुक के सफ़ा नंबर 5 पर हमें हिस्सा अलिफ दिया गया है। सबक नंबर 1 अल्लाह की तलवार। इस सबक का मैं आपको थोड़ा सा खुलासा बताती चलूँ। ये सबक हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर लिखा गया है। इस सबक में हज़रत वलीद की बहादुरी के वाक़यात भी बयान हुए हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बहुत ज़्यादा बहादुर थे और आप में जंगी सलाहियतें भी बहुत ज़्यादा थीं। इस सबक में जंग मोता का हाल बयान किया गया है, जो कि 8 हिजरी को लड़ी गई, जिसमें बहुत सारे सिपा सालार जो हैं वो शहीद हुए। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की जंगी हिकमत अमली की वजह से मुसलमानों को बहुत कम तादाद होने के बावजूद भी इस जंग में फ़तह नसीब हुई थी। और जब आप जंग मोता 8 हिजरी को लड़कर वापस आए थे मुसलमानों को साथ लेकर, तो उस मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको आपकी बहादुरी और जंगी सलाहियतों की बिना पर सैफुल्लाह का लक़ब दिया था, यानी कि अल्लाह की तलवार। लक़ब से मुराद है वो ख़ास नाम जो किसी खूबी की वजह से कौम की तरफ से दिया जाए। हम आते हैं अपनी वर्कबुक के सफ़ा नंबर 9 पर, जहाँ पर हमें मुश्किल अल्फाज और उनके मानी दिए गए हैं। हिकमत अमली मनसूबाबंदी। हिकमत अमली मनसूबाबंदी ज़ेब, खुशनुमाई, मवाजना, अंदाज़ा या हम वज़नी, हज़्ब, हज़्ब का मतलब है ग्रोह या जमात, महारत, इल्म शऊर और काबिलियत, जानबाजी, जान निसारी यानी जान कुर्बान करना, जान निसार करना और दुलेरी, शुजात, बहादुरी, कमान, फ़ौज की सरदारी, तदबीर, मंसूबा या तजवीज़ और ताबनाक का मतलब है रोशन। वर्कबुक के सफ़ा नंबर 10 पर मश्की सवालात हैं। सवालात के जवाबात हैं। सवाल नंबर 1 हज़रत खालिद बिन वलीद को सैफुल्लाह का लक़ब क्यों और किस रोज़ मिला? जवाब, सन 8 हिजरी में जंग मोता में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बहादुरी और जंगी महारतों की बिना पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को सैफुल्लाह का लक़ब दिया। सैफुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार। सवाल नंबर 2 है जंग मोता मुख्तसर बयान करें। जवाब है इसका, जंग मोता 8 हिजरी में पेश आई, जिसमें 3000 सहाबा पर मुश्तमिल एक लश्कर था। हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को इस लश्कर का सिपा सालार मुकर्रर किया गया। उनकी शहादत के बाद जाफ़र बिन अबी तालिब, अब्दुल्ला बिन रवाहा और हज़रत जाफ़र बिन तैयार जैसे बहादुर जर्नलों ने शहादत पाई। उनके बाद फ़ौज की कमान हज़रत खालिद बिन वलीद ने संभाली और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की जंगी हिकमत अमली की वजह से दुश्मनों पर खौफ तारी हुआ। वो मैदान छोड़कर भाग गए तो मुसलमानों का लश्कर पीछे हटा और मदीना वापस पहुंचा। सवाल नंबर 3 है हमारे पास, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने बहैसियत सिपा सालार क्या तदबीर सोची? जवाब, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने लश्कर की कमान हाथ में ली और जंगी हिकमत अमली से लश्कर इस्लाम को नए सिरे से तश्कील दिया। कुफ़ार ने मुसलमानों के नए चेहरे देखे तो उन पर रोब तारी हो गया और उनके कदम उखड़ने लगे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने मुसलमानों को बग़ैर नुकसान के मदीना मुनव्वरा वापस पहुँचाया। सवाल नंबर 3 है हमारा, हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब कैसे शहीद हुए? जवाब, हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत के बाद फ़ौज की कमान हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हाथ में आई। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बड़ी बहादुरी और जानबाजी से लड़े। जब आपके दोनों बाजू कट गए तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अपने बाजुओं के ज़रिए इस्लाम के परचम को सीने से लगाया और उसके बाद शहीद कर दिए गए। सवाल नंबर 5 है हमारे पास, हज़रत खालिद बिन वलीद की शख्सियत कैसी थी?
جواب: حضرت خالد بن ولید اسلام کے نڈر اور بہادر سپاہی تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہادری اور جنگی صلاحیتوں سے مالا مال تھے۔ آپ اسلام کے ہر غزوے اور موقع میں شامل تھے۔ آپ کی بہادری کی وجہ سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیف اللہ کا لقب ملا۔ ورک بک کا صفحہ نمبر 12 ہے۔ سوال نمبر 3، مندرجہ ذیل محاورات کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ ڈٹ جانا: ہمیں ظلم کے خلاف ڈٹ جانا چاہیے۔ وقف کرنا: اپنی زندگی کو اسلام کے لیے وقف کرنا خوش قسمتی ہے۔ جام شہادت نوش کرنا: وطن عزیز کی خاطر جام شہادت نوش کرنا قابل فخر ہے۔ حلہ بولنا: مسلمانوں کے لشکر نے قوت ایمانی سے دشمن پر حلہ بول دیا۔ دل دھڑکنا: شیر کو سامنے دیکھ کر میرا دل دھڑکنا بھول گیا۔ کشتوں کے پشتے لگانا: سپہ سالار ایسی بہادری سے لڑے کہ کشتوں کے پشتے لگاتے چلے گئے۔ قدم ڈگمگانا: پاک فوج کے بلند حوصلے دیکھ کر ہندوستانی فوج کے قدم ڈگمگانا قابل فخر ہے۔ اب یہاں ہمارے پاس سوال نمبر 3 ہے۔ مندرجہ ذیل الفاظ کو ان کے متضاد الفاظ سے ملائیں۔ متضاد یعنی الٹ معنی والے الفاظ۔ کثرت: کثرت ہوتا ہے کسی چیز کی زیادتی۔ کثرت قلت، یہاں پر آئے گا زیادتی، کمی، کثرت قلت۔ امن: جنگ۔ دلیری: بہادری، بزدلی۔ بدبخت: خوش بخت۔ بدقسمت: خوش قسمت۔ شکست: فتح۔ شکست کا مطلب ہے ہار اور فتح کا مطلب ہے جیت۔ جی تو پیارے بچوں، ہر چیز مانگنے کا، کوئی بات کرنے کا جیسے ایک طریقہ ہوتا ہے۔ اگر آپ اسکول میں آپ کو کوئی کام ہے، جیسے آپ بیمار ہیں، آپ کو ضروری کام ہے، آپ نے اپنی فیس معاف کروانی ہے، تو اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ درخواست لکھتے ہیں اور اسکول میں جمع کرواتے ہیں۔ یہاں پر ہم آئیں گے اپنی ورک بک کے صفحہ نمبر 25 پر۔ یہاں پر ہمیں درخواست دی گئی ہے۔ عنوان ہے ہمارا فیس معافی کی درخواست۔ اب آپ درخواست کس کو لکھ رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے۔ درخواست آپ اپنے اسکول کے ناظم اعلیٰ کو لکھتے ہیں۔ جیسے آپ کے اسکول کی ہیڈ مسٹریس ہیں، آپ ان کو درخواست لکھیں گے بخدمت جناب ہیڈ مسٹریس صاحبہ۔ اس کے بعد آپ اپنے اسکول کا نام لکھیں گے، دار ارقم اسکول، اور اس کے بعد آپ اپنے اسکول کی جگہ لکھیں گے کہ آپ کا اسکول کہاں پر واقع ہے۔ بخدمت جناب ہیڈ مسٹریس صاحبہ، دار ارقم اسکول، جلال آباد، مظفر آباد۔ جناب عالی، آگے آپ اپنا مضمون بتائیں گے کہ آپ نے کیوں یہ درخواست لکھی ہے۔ گزارش ہے کہ میں ایک غریب طالب علم ہوں، باپ کی آمدنی بہت کم ہے، ہر وقت پیٹ بھرنے کے لالے پڑے رہتے ہیں، اسی وجہ سے میرے لیے فیس ادا کرنا دشوار ہو رہا ہے۔ میرا تعلیم حاصل کرنے کا شوق مجھے مجبور کر رہا ہے کہ آپ سے مدد کی درخواست کروں، لہٰذا ملتمس ہوں کہ فیس کی معافی فرمائی جائے اور مجھے شکریہ کا موقع عطا فرمائیں۔ اس کے بعد ہم آج کی تاریخ لکھیں گے۔ جیسے آج ہم اپنا 17 دسمبر 2020 کو لیکچر ہم دے رہے ہیں۔ آپ نے جب بھی یہ درخواست لکھنی ہے تو اسی دن کی تاریخ لکھیں گے۔ درخواست گزار کا مطلب ہے درخواست لکھنے والا، اس میں آپ اپنا نام لکھیں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ کو ایک نمونہ بورڈ پر دکھاؤں گی۔ فیس معافی کی ہمارے پاس درخواست ہے بخدمت جناب ہیڈ مسٹریس صاحبہ، دار ارقم اسکول، جلال آباد، مظفر آباد۔ جناب عالی، گزارش خدمت ہے کہ میرا تعلق ایک غریب گھرانے سے ہے، میرے والد صاحب ایک مزدور ہیں اور ہم 5 بہن بھائی ہیں۔ گزارا بڑی مشکل سے ہوتا ہے، مجھے تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق ہے لیکن والدین میری فیس ادا کرنے سے قاصر ہیں۔ برائے مہربانی میری فیس معاف فرما دیں تاکہ میں اپنی تعلیم جاری رکھ سکوں، آپ کی عین نوازش ہوگی۔ آگے آپ تاریخ لکھیں گے، الارز آپ لوگ اپنا اپنا نام لکھیں گے۔ جی تو بچوں، اب ہم آئیں گے اپنی ورک بک کے صفحہ نمبر 26 پر۔ ورک بک کے صفحہ نمبر 26 پر ہمیں ایک کہانی دی گئی ہے جس کا عنوان ہے جھوٹ کی سزا۔ بیٹے جھوٹ کی سزا پر آپ کو ایک کہانی یہ دی گئی ہے۔ اس سے پہلے آپ پچھلی کلاسز میں بھی جھوٹ کی سزا پر وہ ایک لڑکے کی کہانی پڑھ چکے ہیں، شیر آیا والی۔ اس کے علاوہ آپ کو نتیجہ دیا گیا ہے جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، اور جھوٹ کا انجام برا ہوتا ہے۔ ان 3 جو آپ کے پاس عنوان ہے یا نتیجہ ہے، آپ اس پہ کوئی بھی کہانی جو آپ کو یاد ہے آپ لکھ سکتے ہیں۔ یہاں ہماری ورک بک میں جو کہانی دی گئی ہے وہ میں پڑھوں گی۔ کرامت کے ابا پولیس کپتان تھے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جھوٹ کی سزا کیا ہوتی ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ نے، ہمارے اسلام نے ہمیں حکم دیا ہے سچ بولنے کا۔ سچ بولنے سے انسان کی عزت و احترام بڑھتا ہے اور سچ بولنے والے کا سب لوگ بھروسہ کرتے ہیں۔ اگر آپ سچ نہیں بولیں گے، جھوٹ بولیں گے، تو کوئی بھی آپ کا بھروسہ نہیں کرے گا، اور جھوٹ بولنے والے کو اسلام میں بہت ناپسند کیا گیا ہے، بلکہ جھوٹ بولنے والے پر لعنت بھیجی گئی ہے۔ کرامت کے ابا پولیس کپتان تھے، اس لیے شہر کے لوگ اور افسران ان کی بہت عزت کرتے تھے۔ کرامت باپ کے مرتبے سے بہت ناجائز فائدہ اٹھاتا، باپ کے دوستوں اور ملنے والوں کو ستاتا اور طرح طرح کی تکلیفیں دیتا۔
उससे सबसे बुरी आदत हंसी मजाक और झूठ बोलने की थी। यहाँ एक बच्चे की कहानी बयान की गई है जो कि अपने वालिद के ऊंचे मर्तबे या दर्जे से फ़ायदा उठाता है। वो हमेशा दूसरों को फ़ोन करता है और कभी पुलिस स्टेशन, कभी फायर ब्रिगेड, कभी दूसरों को तंग करता है, कभी अपने बाप के दोस्तों को तंग करता है। तो एक दिन जब उस लड़के के घर में वाकई चोर आ जाते हैं तो वो पुलिस स्टेशन फ़ोन करता रहता है, लेकिन कोई उसकी बात का यकीन नहीं करता और उसका नतीजा क्या हुआ कि चोर उनके घर को लूट कर चले गए। जी तो प्यारे बच्चों, हमें हमेशा सच बोलना चाहिए क्योंकि हमारा इस्लाम भी हमें इस चीज़ पर ज़ोर देता है। सच बोलने वाले बच्चे सबके पसंदीदा होते हैं। सच बोलने से आपका दर्जा, मर्तबा, आपकी इज़्ज़त भी दूसरों के दिल में बढ़ जाती है। अगर आप झूठ बोलेंगे तो एक तो आपको गुनाह मिलेगा, दूसरा कोई भी आपकी बात का एतबार नहीं करेगा, ख्वाह आप सच ही क्यों ना बोल रहे हो। जी तो बच्चों, ये था हमारा रिवीजन लेक्चर नंबर 1 जिसमें हमने अपना सबक नंबर 1 और ग्रामर का थोड़ा सा हिस्सा पढ़ा है। इसके साथ ही हमारा लेक्चर मुकम्मल होता है। एक चीज़ और आपको मैं बताती चलूँ कि अगर आपकी वर्कबुक पे सवालों के जवाब कुछ और हैं या अल्फाज के मानी कुछ और हैं तो वो भी इम्तहान में एक्सेप्टेबल होंगे। अगर आप ये वाले याद करते हैं तो ये भी एक्सेप्टेबल होंगे। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।